बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो इतनी खास होने वाली है कि इसमें मैं इतनी ज़्यादा मिरेकल स्टोरीज़ हैं सूरह मोहम्मद के हवाले से कि आप सुनकर हैरान रह जाओगे और आप इसको पढ़े बगैर नहीं रह पाओगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात सूरह मोहम्मद को पढ़ने वालों की ज़िंदगियों में ऐसे ऐसे मोज़ात करती है, जिसके बाद हमारा ईमान मज़ीद ताज़ा हो जाएगा और हमारा यकीन मज़ीद पुख्ता हो जाएगा। ठीक है, कुछ दिन पहले मैंने सूरह मोहम्मद की मन्नत के हवाले से एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें एक सिस्टर ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया मेरे साथ। कहती हैं कि अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैं प्रेग्नेंट थी, 3rd मंथ चल रहा था। मुझे लगा कि मुझे अभी भी लड़की होगी। ऑलरेडी मुझे 2 बेटियां हैं, एक बेटा चाहिए था। डॉक्टर ने बोला कि जो है वही आएगा, हम बदल नहीं सकते। मैं घर आके बहुत रोई और 9 महीने मैंने सूरह मोहम्मद को पढ़ा। अल्लाह ने मेरी सुन ली। 1 वीक हुआ, बेटा हुआ है। मैं बहुत खुश हो गई। मेरा नाम शबीना तनवीरुल्लाह है। आप सबको इस वजीफे के बारे में जरूर बताना। और इन्हीं सिस्टर के कमेंट के रिप्लाई में एक और मेरी सिस्टर ने अपनी मेडिकल स्टोरी शेयर की है। कहती है कि यकीन करें यही मेरी स्टोरी है। मेरी भी 2 बेटियां हैं। जब मैं प्रेग्नेंट हुई थी तो मैं बहुत डरती थी कि कहीं फिर से बेटी ना हो जाए। फिर मुझे ये खास सूरत का पता चला। मैंने लगातार 4 महीने तक एक दिन भी स्किप नहीं किया था और साथ में सूरह यासीन भी पढ़ती थी। माशाल्लाह अल्लाह ने मेरी दुआ सुन ली। मुझे बेटा हुआ है जो माशाल्लाह बहुत प्यारा है और अब तो वो 3 साल का हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास 2 बेटियां और 1 बेटा है। और इसके अलावा एक और सिस्टर है, उन्होंने भी बोला है कि मुझे ये खास सूरत पढ़ने से अल्लाह ने 2 बेटे दिए हैं 3 बेटियों के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इरम काशिफ कहती हैं कि सिस्टर मेरी भी 2 बेटियां थी और अब 14 साल बाद अल्लाह पाक ने माशाल्लाह से बेटा दिया है और अब वो 4 मंथ्स का होने वाला है। मैंने भी सूरह मोहम्मद पढ़ी, बस मेरे दिल कहता था कि मैं ये पढ़ूं, बस अल्लाह पाक ने सुनी। अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी ज्यादा फजीलत है इस खास सूरत की, इतनी ज्यादा पावरफुल अमल है और वो अमल है सूरह मोहम्मद का। मेरी तमाम सिस्टर्स ने सूरह मोहम्मद का अमल किया और जब डॉक्टर्स ने बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि अल्ट्रासाउंड में बेटी आई है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह से मुआवजा किया और सिर्फ अपने रहमत से, अपने करम से, कुरान की इस खास सूरत की बरकत से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बेटे का मुआवजा किया। तो वो जो सिस्टर्स कहती हैं कि दुआएं कबूल नहीं होती, मैं उनकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करती। यकीन करो कि मैं खुद हैरान हो गई हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी जल्दी सुन लेते हैं। इंशाल्लाह मैं आजकल मैं अपनी दुरूद पाक की मेडिकल स्टोरी आप सबसे शेयर करूंगी, जो कि मेरी जिंदगी में हुआ है। मुआवजा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी रहमत से किया है, दुरूद पाक की बरकत से हुआ है, वो सब भी मैं आपसे शेयर करूंगी। लेकिन आज की वीडियो में ये जो खास सूरत है जिसने इतने लोगों की जिंदगियों को बदला है, इतने लोगों की हाजात को पूरा किया है, तो अगर आप भी अपनी जिंदगी में मुआवजा चाहती हैं, बेटा चाहती हैं, बेटियां चाहती हैं, औलाद का हसूल चाहती हैं, कोई भी आपकी परेशानी है, तो सूरह मोहम्मद का ये वजीफा करें। किस तरह करना है, कितनी मरतबा पढ़ना है, प्रेगनेंसी में पढ़ना है, प्रेगनेंसी से पहले पढ़ना है, तो ये सब मैं आपको डिटेल से बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है आपने। देखिए, बेटे या बेटियां होना ये मेरे अल्लाह के हाथ में है। तो जब डॉक्टर हतमी तौर पे आपको कहते हैं कि भाई अल्ट्रासाउंड में तो बेटी आई है और आपको बेटा चाहिए, और आप उस डॉक्टर पे रिलाई नहीं करते, लेकिन फिर भी आप मेरे अल्लाह से मांगते रहते हैं, तो अल्लाह जरूर दे देता है। ऐसे बहुत सारी एग्जाम्पल्स हमने देखी है। ये एक बहुत ही खास टिप भी है कि जब आपको बिल्कुल जवाब हो जाए और उम्मीद बिल्कुल टूट जाए, लेकिन फिर भी आप उस उम्मीद को इकट्ठा करें, अपने अल्लाह के हजूर जाए, उससे मांगे, तो वो आपको जरूर दे देता है। तो ये बहुत ही खास बात है आज की वीडियो की। तमाम दरवाजे बंद हो जाएं, जब तमाम ऑप्शंस खत्म हो जाएं, फिर भी आप अल्लाह से मांगते रहे तो वो जरूर आपको नवाज देता है। तो ये जो कहती है मेरी सिस्टर्स के दुआएं कबूल नहीं होती, मैं उनसे कहूंगी कि दुआएं कबूल करने वाला अल्लाह है, लेकिन मांगने वाले कौन है? हम एक हकीर गलीज लोग। हमसे कुताही हो रही है, उसके देने में कोई कुताही नहीं है, उसके नवाजने में कोई कमी नहीं हो सकती, इसमें कोई शक नहीं है। हमें यकीन है कि वो बेहतरीन अता करने वाला है, लेकिन तो सही तरीके से मांग नहीं रहे। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो जिसे चाहता है बेटियां अता करता है, जिसे चाहता है बेटे अता करता है, जिसे चाहता है बेटे बेटियां दोनों अता करता है, और जिसे चाहे वो बेऔलाद। ठीक है, ये मेरे अल्लाह के फैसले हैं और हमें उसके फैसलों पे कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर उसने सिर्फ बेटियां दी हैं तो हमें खुश होना चाहिए कि हमारे हक में जो बेहतर था वही हुआ है, और अगर उसने सिर्फ बेटे दिए हैं और बेटी नहीं दी तो आपको खुश होना चाहिए कि आपके हक में बेटे बेहतरीन है। और अगर आपको बेटे बेटियां दोनों अता की हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उसने अपनी नेमत और रहमत दोनों अता की है आपको। और अगर बे औलाद है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें कि उसने आपको औलाद जैसी आजमाइश से बचा लिया है। ठीक है, कुरान में अल्लाह खुद कहता है कि तुम्हारा माल औलाद ये सब तुम्हारे
لیے آزمائش ہے۔ تو سورہ محمد کو کس طرح سے پڑھنا ہے، کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، یہ بھی سن لیجیے۔ جو میری پہلی سسٹر تھی جن کو ڈاکٹرز نے تو بیٹی بتائی تھی اور ان کی آلریڈی 2 بیٹیاں تھیں، وہ بتاتی ہیں کہ انہوں نے 9 مہینے سورہ محمد 3 مرتبہ دن میں پڑھی، 2 مرتبہ تہجد میں اور 1 مرتبہ عشاء میں پڑھی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا جو کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی یہ پڑھتی تھی، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ کھلی تسبیح پڑھیں، ہر نماز کے بعد 50 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا آپ ایزیلی پڑھ سکتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری سسٹر ہے وہ بتاتی ہے کہ انہوں نے 4 مہینے سورہ محمد جو ہے وہ لگاتار پڑھی، اس کے ساتھ ساتھ وہ سورہ یاسین میں پڑھتی تھی۔ اب انہوں نے تعداد تو مینشن نہیں کی، لیکن آپ 3 مرتبہ پڑھ لیجیے گا، جو پریکٹس پہلی سسٹر نے کی تھی آپ اتنی مرتبہ پڑھ لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جو 3rd سسٹر تھی انہوں نے بھی تعداد مینشن نہیں کی، تو بیسٹ یہی ہے کہ آپ اس کو تہجد میں پڑھیں، آپ اس کو عشاء کے بعد پڑھیں، دونوں ہی پرسکون ٹائم ہے، اور پڑھنے کے بعد اللہ کے حضور اپنی حاجت، جو بھی حاجت ہے آپ کی، اس کے حوالے سے گڑ گڑا کے دعا مانگے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو ناممکن کام ہوتے ہیں نا ان کو ممکن بنا دیتے ہیں، جو آپ کی رکاوٹیں ہوتی ہیں، جو بندش ہوتی ہے، جو بھی مسائل ہوتے ہیں آپ کی زندگی کے، ان سب مسائل کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ اس قرآن کی برکت سے، اس قرآن کی صورتوں کی برکت سے۔ تو بس آپ نے کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، اس سے مانگتے رہنا ہے، اس امید کے ساتھ کہ وہ ضرور ایک دن آپ کی جھولی بھر دے گا، آپ کی فریاد کو سن لے گا۔ کیونکہ اس چیز کو میں ایڈمٹ کرتی ہوں کہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ جس میں لوگوں نے زیادہ بیٹیاں ہونے پہ جینا عذاب کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، گھر والوں نے ہی، باہر والے تو بہت دور کی بات ہے، لیکن جب آپ کے گھر والے ہی آپ کو ٹارچر کرنا شروع کر دے، 1 بیٹی ہو گئی، 2 بیٹی ہو گئی، 3 بیٹیاں ہو گئی، تو وہ عورت نفسیاتی مریضہ بن جاتی ہے اور اس کو طرح طرح کے تانے سننے پڑتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب اللہ آپ کو بیٹا بھی عطا کر دے گا نا، تو پھر بھی یہ لوگ جو ہے نا، ان کی جو سوچ ہے وہ نہیں بدلنے والی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پہ اپنا رحم کرے، کرم کرے، آپ سب خوبصورت، نیک سیرت، ایمان والے، دین کی راہ پہ چلنے والے بیٹے عطا کرے، نصیب والی بیٹیاں عطا کرے، آمین ثم آمین۔ آپ سب کے گھریلو مسائل کو حل کرے۔ لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود ٹوڈیز دعا سیریز۔ اللہ پاک وسیمہ بی بی، عمرانہ پروین، عروبہ عمران خاتون، محیدہ محمد عبداللہ، تہمینہ کوثر، سید نعیم، راشدہ پروین، افشین تابش، مصطفیٰ سرفراز اینڈ مدر، اناشو انم، حمزہ بٹ، عائشہ وسیم، سید نیاز نبیل، ثانیہ تحرین، موہد نسیم، شیبہ میر، سدرہ شہباز، سلمہ سلطان، اینی جان، علی شناز، صفا شیخ، صبا جمیل، سلمہ خاتون، ہاجرہ، شاہدہ عظیم، فاطمہ، انم فاطمہ، رضوانہ بیگم، ایڈوکیٹ مومن، شدی اسد، نوری فاطمہ، شمائلہ، ارسلہ، ابراہیم حیدر، شہناز شیخ، ریحان اخلاق، معز احمد، ابو ذر صدیقی، سمینہ انصاری، نمرہ نصیر، آسمہ رانی، زویا جٹ، سدرہ زنیرہ، غوثیہ نور، انفال فاطمہ، نعیمہ خاتون اینڈ فیملی، عثمان اینڈ فیملی، وقار انصاری، حسینہ، فائزہ بی بی، زرین خان، امرین سید، سارم اینڈ فیملی، نجمہ زاہد، ماہنور خان، تقیہ خاتون، تحریم، حنا فہیم، مسز علی، مختار فہم شوکت، شاہ زیب اینڈ فیملی، مہک چودھری، امن، نشا، مائلہ، فاطمہ، شاہدہ نواز، سائرہ، کرن، مونا، طلال، ماجد۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو نیک اور خوبصورت اولاد نرینہ سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے رشتوں کی جو بھی رکاوٹ ہے، جو بھی مسئلہ ہے، اللہ پاک ان کو دور کر دیجیے، ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، ان کے شوہروں کے دلوں میں نرمی ڈال دیجیے اپنی بیویوں کے لیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو وسیع رزق عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اپنے ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنا ذاتی خوبصورت گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں قرض خواہ ہیں، اللہ پاک ان کے قرض کو ادا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پہ خیر کیجیے، اللہ پاک سیلاب کی اس آفت کو ٹال دیجیے، اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا ہے۔ اللہ پاک جو بے گھر ہو گئے ہیں، اللہ پاک ان کے گھروں کو محفوظ رکھنا، ان کو اپنا گھر جلدی سے نصیب کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے، ان کا سایہ ہم سب کے سروں پہ سلامت رکھے، اور جن کے والدین وفات پا چکے ہیں اللہ پاک ان کے والدین کے درجات کو بلند کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا منشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔